अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद में सिंध टीवी न्यूज़ के प्रोग्राम राजधानी टाइम सां गॾु हाज़िर आहियां तारा जड़। नाज़रीन, मुल्क में नए सदर जी चूंड लाइ सरगर्मियूं इंतहाई उरूज ते पहुतल आहिनि। इन हवाले सां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अञा ताईं जेतोणीकि पंहिंजे उम्मीदवार जो बाज़ाब्ता ऐलान नाहे कयो, पर इहे इतला आहिनि त सैयद ममनून हुसैन मुस्लिम लीग नून जो उम्मीदवार हूंदो सदारती उहिदे लाइ। ऐं इन हवाले सां सुभाणे नॉमिनेशन पेपर शायदि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उन्हनि पारां जमा कराए वञनि। ॿिए पासे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंहिंजे उम्मीदवार रज़ा रब्बानी लाइ मुख़्तलिफ़ अपोजिशन जी जमातुनि जी हिमायत हासिल करण लाइ मुलाक़ातुनि जो सिलसिलो शुरू कयो आहे। इन हवाले सां अॼु पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हिकिड़ो इजलास थियो। उन खां पोइ ख़ैबर पख्तूनख्वा जे वज़ीर आला परवेज़ खटक सां हिकिड़ी मुलाक़ात थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफ़द जी। चौधरी शुजात हुसैन जेको मुस्लिम लीग काफ जो सरबराह आहे, उनजे घर ते बि हिकिड़ी मीटिंग थी आहे। उन मीटिंग में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे अॻवाननि मखदूम अमीन फ़हीम, सैयद खुर्शीद शाह ऐं ॿियनि रज़ा रब्बानी लाइ संदनि हिमायत जो जेको आहे उन लाइ उन्हनि सां ताउन जो उन्हनि खां यकीन वरितो आहे। चौधरी शुजात जेतोणीकि अञा ताईं मुकमिल ताउन जी हिमायत न कई इन में अॼोकी हिन मुलाक़ात में, हुनजो इहो चवणु हो त अपोजिशन जूं ॿियूं जेके जमातूं आहिनि जिन में JU आहे, फज़लुर रहमान ग्रुप आहे, आफ्ताब शेरपाओ आहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी मरकज़ी क़यादत आहे, उन सां बि सलाह मशवरो कयो वञे ऐं अपोजिशन जो हिकिड़ो मुतफ़िक़ उम्मीदवार साम्हूं अचणु खपे। ऐं इन हवाले सां असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। वरी मूंखे जॉइन कयो आहे इस्लामाबाद जे सीनियर सहाफ़ी जनाब सिद्दीक़ साजिद साहब। सिद्दीक़ साहब अस्सलाम वालेकुम। आपका शुक्रिया पाए। सबसे पहले तो एक अहम चीज़ जो जिसकी निशानदेही आज चौधरी एतजाज़ अहसन ने की कि मुस्लिम लीग नून के पास सादा अक्सरियत भी नहीं है चारों सूबाई असेंबलियों और पार्लियामेंट में। तो मेरा तो ख्याल है कि जो इस वक्त मुस्लिम लीग और उसके इत्तेहादी अगर हम देखें तो उस सूरत में तो उनको सादा अक्सरियत हासिल हो जाती है। जी बिल्कुल, ये उन्होंने जो बात की, चूँकि उस मीटिंग में मैं भी था उनकी ब्रीफिंग में, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये बात कही थी और उनका ये नुक्ता बिल्कुल ठीक है कि अगर इत्तेहादी मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादी उनका साथ नहीं देते तो फिर 65 वोटों का फ़र्क जो है वो उनको कमी होगी और वो 65 वोट जो है उसका फ़ायदा जो है फिर मियाँ रज़ा रब्बानी को हो सकता है और वो सदर जो है वो मुंतखब हो सकते हैं। लेकिन उन्होंने साथ एक बात ये भी कही, उन्होंने कहा कि हम किसी पार्टी के अंदर खलफशार नहीं चाहते। मतलब ये था कि हम कोई जोड़ तोड़ की सियासत उस तरह की वो नहीं चाहते। उन्हें ये भी कहा कि हमें मालूम है मुस्लिम लीग नून और उसके इत्तेहादी जो है वो अपना उम्मीदवार जो है वो लाने में सदर उसको बनाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन जो रज़ा रब्बानी हैं वो लाजमी, इसमें कोई शक नहीं है कि वो टफ़ टाइम देंगे। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि आप ये देखें ना कि ये वाहिद इलेक्शन है जिसमें जितने भी उम्मीदवार हैं उनको किसी भी सूबे में कोई अक्सरियत हासिल नहीं है। अगर नून लीग का है उनको पंजाब में है, दूसरे सूबों में नहीं है। और बलूचिस्तान भी अगर आप देखें तो वहाँ पे अकेली नून लीग कुछ नहीं कर सकती, साथ उनको इत्तेहादियों को जाना पड़ेगा क्योंकि गवर्नमेंट इन्होंने दूसरी जमात की बनाई हुई है। सेनेट में पीपल्स पार्टी के पास बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी है, सिंध में पीपल्स पार्टी के पास मेजॉरिटी है, दो बड़े सूबे हैं वो इसमें बड़ा मैटर करेंगे। और MKM हिमायत का पहले ही ऐलान किया है, लेकिन कल उनका बाज़ाब्ता इजलास उसमें वो अपना ऐलान कर देंगे MKM वाले भी। और खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो इमरान खान की जमात है वो वहाँ पे वो कर रही है। सिर्फ कौमी असम्बली ऐसा ऐवान है जहाँ पे मुस्लिम लीग नून जो है वो मेजॉरिटी में है और वो भी अपने पंजाब असम्बली तो सूबों में तो हो गया, लेकिन कौमी असम्बली में भी अपने इत्तेहादियों को साथ मिलाकर फिर वो जाकर वो कोई तकरीबन 380-400 के करीब वोट, अगर वोट जो है वो 650-700 के करीब वोट डाल जाएं फिर जाके जो वो उनको मिलते हैं। लेकिन आप ये भी देखें कि नून लीग के हवाले से आप ये देखें कि उनके जो उम्मीदवार आपने बात की ममनून हुसैन हैं, सिंध से उनका ताल्लुक़ है, वो भी मुशावरत कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी का भी आपने बता दिया कि उनके राब्तों का सिलसिला भी जो है वो जारी है। अच्छी बात है कि छोटे सूबे से एक जो है वो सदर लाया जा रहा है, लेकिन वो जिस किस्म का सदर लाया जा रहा है इस हवाले से जब आप आगे बात करेंगे तो उसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन जो एक स्ट्रेटजी बन रही है कि अपोजिशन एक अलाइंस बनाने की कोशिश कर रही है, वो सिर्फ इस वजह से नहीं बनेगा कि मेरा नहीं ख्याल कि तहरीक इंसाफ इसके ऊपर कोई बैक पे जाएगी, क्योंकि उनकी अपनी एक पॉलिसी है पीपल्स पार्टी के हवाले से। आपको पता है कि वो तो बिल्कुल बड़ी कड़ी तनकीद करते रहे हैं, तो बाकी जमातें तो ऑलमोस्ट उनके साथ खड़ी हैं। यानी कि वो अलाइंस जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत का अलाइंस था, ऑलमोस्ट वही अलाइंस जो है वो रज़ा रब्बानी के साथ भी खड़ा नजर आता है। अच्छा सिद्दीक, वैसे हमें जो नज़र आ रहा है कि सदारती इलेक्शन हो रहे हैं, लेकिन उसमें तीनों जो बड़ी जमातें हैं जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपना उम्मीदवार ला रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नामजद कर दिया है रज़ा रब्बानी को, और उसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है,
اس نے بھی سید جسٹس وجی الدین کا نام دے دیا ہے. تو تینوں کا تعلق سندھ سے ہے. اور جسٹس وجی الدین کے حوالے سے اگر ہم بات کرنا چاہیں تو اگر تحریک انصاف، جیسے آپ نے بھی ابھی کہا کہ بہت مشکل نظر آ رہا ہے کہ وہ رضا ربانی کی حمایت کریں، لیکن آپ یہ نہیں سمجھتے کہ رضا ربانی کا پیپلز پارٹی پر بھلے ان کی تنقید جتنی بھی رہی ہو، لیکن رضا ربانی کا اوورآل جو گزشتہ 5 سال میں یا آج تک جو بھی پارلیمنٹ میں کردار رہا ہے، آئین کے حوالے سے، جمہوریت کی مضبوطی کے حوالے سے، اداروں کے حوالے سے، خود پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اس دوران بھی سینیٹ میں جس طرح کی آواز اٹھائی، رضا ربانی نے مختلف ایشوز پر اپنی حکومت سے اختلاف کیا اور اس کی وجہ سے وہ عطاب کا شکار بھی رہے کچھ عرصہ. تو آپ نہیں سمجھتے کہ تحریک انصاف رضا ربانی کی شخصیت کو دیکھتے ہوئے وڈرا کرائے گی جسٹس وجی الدین کو؟ دیکھیے تھا، جہاں تک شخصیت کی بات ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رضا ربانی کی جو شخصیت ہے اس پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. ان کا جو پاکستان کی سیاست میں جو کردار رہا ہے، ان کے اپنے دور حکومت میں جو انہوں نے جس طرح کرٹیسزم کیا ہے بہت زیادہ، وہ کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے. پھر وہ 18ویں ترمیم کے خالق سمجھے جاتے ہیں. آئین کی بحالی میں، وفاق اور صوبوں کے درمیان جو تعلقات میں بہتری میں انہوں نے بڑا امپورٹنٹ رول پلا کیا. اس وجہ سے کنکرنٹ لسٹ ختم کر دی اور کافی حد تک صوبائی خود مختاری کے حوالے سے بہت اہم رول رہا. ان کی شخصیت پہ تو میرا نہیں خیال کہ تحریک انصاف کو بھی کوئی اعتراض ہوگا. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ان کا تعلق جو کہ پیپلز پارٹی سے ہے، اور یہ ظاہر ہے جو الیکشن ہوتے ہیں یہ غیر جماعتی تو ہوتے نہیں، جماعتی بنیادوں پہ یہ ہو رہے ہیں، یعنی کہ ان کا ہر ایک جماعت کا اپنا امیدوار ہے. تو ظاہر ہے وہ اس کو بھی پھر یہ دیکھیں گے. اور تحریک انصاف نے جس طرح قومی اسمبلی کے انتخاب میں یا ڈپٹی اسپیکر کے اور وزیر اعظم کے انتخاب میں میدان نہیں چھوڑا تھا، تو ابھی بھی ان کی یہی اسٹریٹجی ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی ایک الگ سے پہچان بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی ہم آگے جائیں. اس وجہ سے وہ ان کے ساتھ نہیں ہونا چاہتے پیپلز پارٹی کے ساتھ، کہ پیپلز پارٹی کے اوپر جو دبے ہیں کرپشن کے، بے قاعدگیوں کے، بدعنوانیوں کے، وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. اور عمران خان کا جو ورکر ہے، جو ان کے کارکن ہیں، یا عمران خان کی جو جماعت ہے، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ سارا دن وہ کرٹیسزم کرتی رہی. رضا ربانی کی حد تک اگر بات ہو تو وہ ایگری کریں گے اس چیز کے اوپر. اور دیکھیں نا، آپ انہوں نے بھی جو امیدوار وہ لے کر آئے ہیں، وزیر الدین احمد، وہ بھی ایک ایسی شخصیت ہیں، غیر جانبدار ہیں، بے شک سندھ سے تعلق ہے، لیکن وہ ایسے آدمی ہیں کہ جن کے اوپر کسی قسم کا کوئی الزام نہیں ہے، ڈٹ جانے والے بندے ہیں. انہوں نے بھی ایک ایسا آدمی کا جو ہے وہ چناؤ کیا ہے. جہاں تک رضا ربانی کا تعلق ہے، وہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ان کی شخصیت کے بارے میں تو ہم کوئی بھی نقطہ نہیں اٹھا سکتے. ویسے جو ایک بات ہو رہی ہے کہ متحدہ اپوزیشن بنے نیشنل لیول پہ بھی، یعنی کہ نیشنل اسمبلی میں بھی اور دوسرے صوبوں میں بھی، تو متحدہ اپوزیشن کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں اس میں یہ رضا ربانی کی جو سلیکشن ہے صدارت کے عہدے کے لیے، یہ آپ نہیں سمجھتے کہ ایک مین پوائنٹ ہے؟ اگر یہاں پر یہ متفق ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ تحریک انصاف کی بات کروں گا کہ وہی متحدہ اپوزیشن سے ہمیں باہر نظر آتی ہے. باقی تو تمام جماعتیں، جیسے آپ نے کہا کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اتحادی رہے ماضی کی حکومت میں، وہ ویسے بھی ساتھ ہیں. لیکن یہ آخری موقع نہیں سمجھتے کہ اگر متحدہ اپوزیشن کوئی بننے کا امکان ہے 1%، 5%، 10%، تو یہ آخری امکان ہے. یہاں پر اگر یہ مشترکہ امیدوار لانے میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر آگے جا کے ہمیں کوئی مشترکہ اپوزیشن بھی نظر آئے گی، ورنہ یہ اسی طرح 3 حصوں میں ہمیں نظر آئیں گے. ایک طرف حکومت ہوگی، ایک طرف پیپلز پارٹی اور اس کے اتحادی جو دوسری جماعتیں وہ ہوں گی، ایک طرف تحریک انصاف ہوگی. دیکھیں، ایک تو چیز میں بڑی واضح کر دوں کہ اگر رضا ربانی کی بجائے کوئی اور صدارتی امیدوار پیپلز پارٹی نامزد کرتی تو میں یقین سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ جتنی اس وقت رضا ربانی کو حمایت اپوزیشن جماعتوں کی حاصل ہو رہی ہے وہ کبھی بھی حاصل نہ ہوتی. وہ بھی دیکھا جاتا ہے. اور آپ نے یہ جو متحدہ اپوزیشن والی بات کی، متحدہ اپوزیشن بنے گی، بالکل بنے گی. آپ دیکھ لیجئے گا آنے والے وقت میں بنے گی. جس طرح جا رہا ہے ملک اور جس طرح کی ابھی تک کی پرفارمنس ہے مسلم لیگ نون کی، لیکن یہ پھر بھی چاہتے ہیں کہ ان کو تھوڑا بہت جو ہے وہ وقت جو ہے وہ دیا جائے. اور ابھی تو ان کو 1.5 مہینہ ہوا ہے. انہوں نے خود کہا تھا کہ ہم 100 دن میں اپنی کوئی بہتری لائیں گے، تو 100 دن بھی زیادہ دور نہیں ہے، تو وہ بھی سلسلہ آ جائے گا. اس کے بعد یہ ان کو بنانا پڑے گا، چلنا پڑے گا ساتھ. ایشو ٹو ایشو بیس کے اوپر ان کی جو سیاست ہے وہ ہوگی، کیونکہ جب پارلیمنٹ کے سیشن ہوں گے تو رضا ربانی کی آپ اگر سمجھ لیں یا اعتزاز احسن جیسی جو شخصیت ہیں، کیونکہ آج جب میں اس وجہ سے یہ باتیں آپ کے نالج میں لا رہا ہوں کہ آج جب میٹنگ ہو رہی تھی تو کوئی بندہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی NP اور بلوچستان جو بی این پی عوامی، ہاں BNP عوامی، ان کی جو مشترکہ میٹنگ ہو رہی تھی، تو جب یہ کہا گیا کہ کون سا بندہ جو ہے وہ PTI کے عمران خان سے یا ان کے رہنماؤں سے بات کرے گا،
تو پھر وہ سب سے پہلے اعتزاز حسن نے کہا جی یہ میں کام خود انجام دوں گا. تو ان کے رابطے تو کبھی بھی سیاست میں کسی سے بھی ختم نہیں ہوتے. اب دیکھ لیں خود کے قافلے کے پاس وہ گیا ہوئے, آپ نے بھی بتایا وہ بھی ہیں, فضل الرحمان کے بھی پاس جا رہے ہیں, شیرپاؤ کے پاس ایون جا رہے ہیں, کے پاس بھی جا رہے ہیں. ایک ایک ووٹ اس میں بڑا اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اور یہ رضا ربانی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو اسی طرح رول ان کی جماعت نے دیا, آپ کو معلوم ہے کہ وہ اعتزاز حسن کا ایک بیان آیا تھا کہ جب انڈے اور ٹماٹر کھانے ہوتے ہیں تو مجھے اور رضا ربانی کو آگے کر دیا جاتا ہے, اور جب عہدے لینے ہوتے ہیں دوسرے لوگ آگے آ جاتے ہیں. تو ابھی یہ انڈے اور ٹماٹر کھانے والے کے لیے وہ لیکن ایک اعزاز دیا ہے. اور لیکن میرا ایک ذاتی خیال بھی ہے, آپ اس پہ بہتر تبصرہ کر سکتے ہیں, کہ پہلی مرتبہ صدارتی امیدوار کے انتخاب میں پیپلز پارٹی کی جو آپ سمجھ لیں کہ میں نے جہاں تک سمجھا کہ اس کی جو رہنما ہے, سینئر لیڈرشپ ہیں, انہوں نے جو اس کے جنرل لیڈر ہیں انہوں نے اس کا چناؤ کیا ہے. تو وہ جو پہلے باہر کے وہ جو آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ ایک مافیا ہوتا تھا, وہ مجھے اس میں نظر نہیں آیا. کیونکہ آج میں نے مخدوم امین فہیم صاحب کو بھی دیکھا, وہ بڑے ایکٹیو نظر آ رہے تھے پارلیمنٹ میں, کہ پارلیمنٹیرین کے وہ سربراہ ہیں. تو یہ ایک چیز ہے ایکسیپٹ کرنے کی اپنے اس لیڈر کو اور اس کو عزت دینے کی بات ہے رضا ربانی کو, جس کو آپ نے 5 سال دتکارے رکھا, اور 5 سال آپ نے اعتزاز احسن کو, یا 4 سال کہہ لیں, آخری سال میں وہ آ کر تھوڑا سا زرداری سے بہتری ہوئی, ان کو قائد اپوزیشن لیڈر آپ نے بنایا. یعنی کہ یہ صحیح چیزیں اب ہونے جا رہی ہیں. اگر اس طرح غلطیوں کا احساس یہ جماعت اگر کرتی رہے, میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں, آپ نے متحدہ اپوزیشن کی بات کی, اس وقت بڑا مین رول ہے. بے شک ان کی جتنی بھی سیٹیں ہوں, لیکن وہ سندھ میں حکومت میں ہیں, سینٹ میں ان کا جو کردار ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ان کے بغیر کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی. اور اس دونوں سینیٹر ہے, رضا ربانی بھی اور اعتزاز احسن بھی, ان کا بڑا جو ہے وہ رول ہوگا جماعتوں کو قریب لانے میں بھی اور اپنی سیاست کو اور اپنی پارٹی کو آگے لے جانے میں بھی. تو یہ چیزیں بھی ہمیں دیکھنی چاہیے. لیکن آنے والے وقت میں اگر یہ کوئی ڈیلیور کر سکے بہتر طریقے سے, اور بغیر اسی انفلوئنس کے بغیر جو کہ پہلے باہر سے ہوتا تھا پارٹی کے اوپر, وہ نہ ہو, اسی طرح یہ چلتے رہیں, تو امکانات ہیں کہ یہ کہیں نہ کہیں اگر متحدہ اپوزیشن نہ بنے, اگر ایشو ٹو ایشو بیس کے اوپر ان کی سیاست جو ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے. اچھا, جیسے آپ نے ابھی بات کی صدیق, واقعی یہ نظر آ رہا ہے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اس طرح کی جو بھی انتخاب ہوتا تھا, جس بات چیت ہوتی تھی مختلف پارٹی سے, کبھی ہمیں رحمان ملک صاحب نظر آتے تھے, کبھی ڈاکٹر آصف نظر آتے تھے, کئی محترمہ فریال تالپور صاحبہ ہوتی تھی, اور قیوم سمرو, جس طرح کے بندے وہ بالکل. لیکن یہ پہلی بار ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی وہ لیڈرشپ جو محترمہ بے نظیر بھٹو کی جلاوطنی والے دور میں جو پاکستان کے اندر متحرک تھی, سرگرم تھی, مختلف پارٹیز کے ساتھ جن کے روابط تھے, اب پھر وہی چہرے ہمیں نظر آ رہے ہیں. اور جیسے آپ نے کہا کہ رضا ربانی کی جو سلیکشن ہے, شاید وہ پھر اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہی پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ جس نے ماضی میں فیصلے اس طرح کے کی ہے, اس کا ایک ڈیسیجن ہے. اور پہلی بار ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن کے پاس حالانکہ اتنے زیادہ ووٹ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی نے نہ صرف رضا ربانی کو نامزد کیا, بلکہ جس طرح کا تحرک ہمیں نظر آ رہا ہے, جس طرح کے روابط نظر آ رہے ہیں, تو بہت سنجیدگی سے وہ اس الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں. جی, اس میں آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ جو ہمارے لیڈرز ہیں, آپ کی جو امین فہیم کو کہہ لیں, ان کا اپنی شخصیت کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. اب خورشید شاہ کی آپ کہہ لیں, ان کے ساتھ کوئی شاذ و نادر ہی کوئی سیاستدان ہوگا جو اس سے ناراض ہوگا, ٹھیک ہے, ان کو آپ نے اپوزیشن لیڈر بنا دیا قومی اسمبلی میں. اعتزاز آ گئے, اعتزاز کا بھی بڑا ہے, اعتزاز کے نون لیگ سے بھی اچھے تعلقات ہیں, پی ٹی آئی سے بھی ہیں, کاف لیگ سے بھی ہیں, مولانا سے بھی ہیں. اسی طرح خورشید شاہ کے بھی ہیں, مولانا سے بھی ہیں, کاف لیگ سے بھی ہیں, نون لیگ سے بھی ہیں. اعتزاز احسن اور اس کے ساتھ ساتھ رضا ربانی خود بلوچستان کی چھوٹی جماعتیں, خیبر پختونخوا کی چھوٹی جماعتیں, یہ ساری چیزیں. یہ آپ دیکھیں نا, میں وہی بات کر رہا ہوں کہ ابھی آپ کی لیڈرشپ بیٹھ رہی ہے. آج یوسف رضا گیلانی بھی آئے ہوئے تھے, ان چیزوں کا احساس ان لوگوں کو بھی ہونا شروع ہو گیا. قمر زمان کہرا کو بھی آج میں نے دیکھا, انہوں نے بھی آج کی اندر میٹنگ جو بات تھی, انہوں نے کہا کہ اس وقت جتنے بھی امیدوار ہیں اس میں ہمارا جو امیدوار ہے وہ سب سے بیسٹ ہے. تو ایک ممبر جس کا میں نام نہیں لوں گا, تو وہ سندھ سے تعلق ہے, وہ انہوں نے یہ کہا, انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے بیسٹ ہے کہ اس مرتبہ پارٹی کے صحیح لوگوں نے صحیح بندے کا انتخاب کیا ہے. تو یہ دیکھیں نا, یہ ان کے اندر ایک احساس جو ہے وہ شروع ہو گیا, اور وہ سب سے زیادہ متحرک ہے. رضا ربانی کو بھی پتا ہے کہ میں نے ہار جانا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ جو حکومت میں ہوتا ہے, لیکن اگر تھوڑی سی سیٹیں ان کو جنوبی پنجاب سے مل جاتی, آپ یقین مانیں 10-15 سیٹیں اور پیپلز پارٹی کو مل جاتی, تو یہ اور رضا ربانی امیدوار صدارتی امیدوار بنا دیے جاتے, تو مسلم لیگ نون کے لیے صدر کا اپنا انتخاب بہت ہی مشکل ہو جاتا. اور آج کے یہ اجلاس میں یہ بات بھی ڈسکس ہوئی, انہوں نے کہا کہ
काश के हमारे पास जनूबी पंजाब से कुछ सीटें होती, जिस तरह के हमने अंदाज़ा लगाया था, 10-15 भी सीटें और होती तो ये बहुत सारी सूरत हाल जो है उसमें ये रोल अपना तब्दील कर सकती थी। नून लीग को आप देख लो, नून लीग को पता कि हमने जीत जाना है, वो आराम से बैठे हुए, उनके इतने कोई राब्ते नहीं है, उन्होंने बाकायदा अपना जो उम्मीदवार है ऐलान भी नहीं किया, लेकिन वो ममनून हुसैन का आपने बता दिया, उनका वो आ भी रहा है। लेकिन जिस तरह मुतहर्रिक है, मुतहर्रिक होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि एक तो ये जमहूरी अमल है, आइनी अमल है, उसमें उन्होंने हिस्सा लेना है। लेकिन एक एजाज़ की बात है कि रज़ा रब्बानी तारीख में लिखा जाएगा कि सदारती उम्मीदवार था और उसने नून लीग के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था। वो खुद भी आज बड़े मुतहर्रिक जो है वो दिखाई दे रहे थे कि जमहूरी और आइनी अमल उसको वो मुकम्मल करने जा रहे हैं, और ये अच्छी बात है। मुकाबला होगा तो पता चलेगा, और उसमें आप ये भी चीज़ें फिर दे सकते हैं ना कि जो जमात जिसका साथ देगी वो फिर मुस्तकबिल की भी स्ट्रेटजी तय हो जाएगी कि कौन किसके साथ जा रहा है, क्योंकि अभी इनको अंदाजा हो गया है कि नून लीग जो है वो उसकी लाइन कौन सी है और पीपल्स पार्टी और उसकी लाइन कौन सी है, और गलतियों से सीखना अच्छी बात है। मेरा ख्याल में कि पीपल्स पार्टी से सीख रही है। सही, चले टाइम है एक ब्रेक का। नाज़रीन अलूदा ब्रेक पे असना कर रहे जो नाज़रीन प्रोग्राम में बेहर भलीकार। सिद्दीक साहब इस्लामाबाद के एक और सीनियर साफ़ी हैं शाकिर सोलंकी साहब, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं, पहले उनसे बात कर लें फिर हम अपना डिस्कशन जारी रखते हैं। शाकिर सोलंकी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शाकिर सदारती इलेक्शन असां ॾिसूं पिया सरगर्मियूं तमामु उरूज ते पहुतल आहिनि, जेतोणीकि मुस्लिम लीग नून अञा ताईं बाज़ाब्ता ऐलान नाहे कयो पंहिंजो उम्मीदवार जो, पर इहे इतला आहिनि त सैयद ममनून हुसैन खे इहा हिदायत कई वई आहे त हू पंहिंजा नॉमिनेशन फॉर्म दाख़िल कराए सुभाणे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेको पंहिंजो उम्मीदवार नामज़द कयो आहे रज़ा रब्बानी, उन हवाले सां तव्हांखे छा पियो नज़र अचे, जेके हीअ सरगर्मियूं थियनि पियूं उनजी कामयाबी जा केतिरा इम्कान आहिनि? हा जी, अता हिकिड़ी ॻाल्हि क्लियर आहे त माना पीपल्स पार्टी पंहिंजो रज़ा रब्बानी खे उम्मीदवार नामज़द कयो आहे। पीपल्स पार्टी इन कोशिशूं करे पई त जेके बि अपोज़िशन जूं जमातूं आहिनि उन्हनि खे इतमाद वठी इतफ़ाक़ राय सां रज़ा रब्बानी खे गॾियल उम्मीदवार तौर साम्हूं आणिजे, ऐं उनजे लाइ अॼु मुलाक़ातूं बि हलनि पियूं। खुर्शीद शाह, मखदूम अमीन फ़हीम, रज़ा रब्बानी, एतिज़ाज़ हसन, कमर ज़मा कायरा, इन्हनि मुलाक़ात कई आहे पंहिंजो वज़ीर आला ख़ैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक सां बि, उन्हनि खां बि हिमायत जी दरख़्वास्त कई अथऊं। खुर्शीद ऐं चौधरी शुजात सां बि मुलाक़ात थी चुकी आहे। हिननि जी थोरी देरि खां पोइ जेको आहे आफ्ताब शेरपाऊ वटि पीपल्स पार्टी जो वफ़्तु ईंदो, ऐं शाम 6 वॻे मौलाना फज़लुर रहमान सां बि मुलाक़ात रखियल आहे। ऐं हीअ कोशिशूं कनि पिया त माना जेके अपोज़िशन जूं जमातूं आहिनि घटि में घटि उन्हनि जो गॾियल उम्मीदवार बणाइजे रज़ा रब्बानीअ खे, ऐं उनखां अलावा जेको ॿियो अटैम्प्ट हिननि जो हूंदो पीपल्स पार्टीअ जो ऐं गॾियल अपोज़िशन जो, उहो हूंदो इत्तेहादी जमातूं। हाणे पहिरियों मौलाना फज़लुर रहमान इत्तेहादी जमात आहे, मौलाना खे बि एतमाद वठण जी कोशिशि कई पई वञे, ऐं हिननि जेका कैलकुलेशन कई आहे वोटनि जे हिसाब सां त इहो सम्झनि था त जेकॾहिं इत्तेहादी जमातूं वोट ॾियनि ऐं समूरियूं अपोज़िशन जमातूं वोट ॾियनि त रज़ा रब्बानी आसानी सां खटी सघे थो। इत्तेहादी जमातूं मीन्स मुस्लिम लीग नून जूं इत्तेहादी जमातूं? हाँ जी, मुस्लिम लीग नून जूं इत्तेहादी जमातूं जिनमें फंक्शनल लीग आहे, मौलाना फज़लुर रहमान आहे, महमूद खान अचकज़ई आहे, नेशनल पार्टी आहे हासिल बिसन जो, ऐं डॉक्टर अब्दुल मालिक जी। ही कोशिश कनि पिया त जेकॾहिं इहे बि वोट ॾियनि, आहे पॉसिबल कोन जे त इत्तेहादी जमातूं ॾियनि, मौलाना वधि में वधि वोट ॾेई सघनि थो, छाकाणि त मौलाना खे को हुकूमत में शेयर कोन्हे मिलियल, ऐं नेशनल पार्टी खे शेयर मिलियल आहे, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी खे शेयर मिलियल आहे, फंक्शनल लीग खे शेयर मिलियल आहे, त हाणे उहे त ज़ाहिर आहे वोट उन्हनि जा मुश्किल था लॻनि। बाक़ी मौलाना जा वोट पॉसिबल आहिनि त मौलाना शायदि रज़ा रब्बानी को बि वोट ॾेई सघे थो, पर हिननि जी पहिरीं ॿी कोशिशि इहा बि हूंदी त मुस्लिम लीग नून खे बि क़ाइल कजे। कोशिशि कनि पिया, हिननि फ़ैसिलो इहो कयो आहे त उहे रज़ा रब्बानी खे वोट ॾियनि, छाकाणि त रज़ा रब्बानी जेका 18वीं तरमीम जो कारनामो सरंजाम ॾिनो आहे, इहो वॾो क्रेडिट आहे रज़ा रब्बानी जो, जेको सभिनी सियासी जमातुनि हुन ते इतफ़ाक़ राय कयो, हुनजी क़यादत ते उहो बेदाग शख़्सियत आहे, हुन ते कंहिं बि क़िस्म जी करप्शन जा इल्ज़ाम न आहिनि। इन जे करे नून लीग खे बि क़ाइल कयो, ऐं शायदि नून लीग रज़ा रब्बानी ते कंसीडर करे बि सघे थी, यकीनन नून लीग जे लाइ, छो त रज़ा रब्बानी जेको आहे हिकिड़ो माना क्रेडिबल शख़्स आहे नून लीग जे नज़र में बि, त नून लीग बहरहाल अञा फ़ैसिलो न कयो आहे। ममनून हुसैन खे हिदायत कई वई आहे, सुभाणे जेके आहिनि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही काग़ज़ात नामज़दगी जमा थींदा, सुभाणे आख़िरी तारीख़ आहे 24 तारीख़,
ऐं 12 वॻे ताईं हिननि खे कागज़ात नामज़दगी जमो कराइणा हूंदा। सो पीपल्स पार्टी बहरहाल रज़ा रब्बानी कोशिशि करे पई त हुनजे वधि में वधि हिमायत हासिल करे सघे ऐं विथड्रॉ करण जो कंहिं बि क़िस्म जे मूड में पीपल्स पार्टी नज़र न पई अचे त को बिना मुक़ाबले मुस्लिम लीग नून जे उम्मीदवार खे खटराइजे। अरे शाकिर, गुज़िरियल 5 साल तमामु मुसलसल ॾिठो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी हुकूमत दौरान मुख़्तलिफ़ मरला आया, जॾहिं बि कोई इशू थींदो हो उन वक़्तु जेके माण्हू असांखे नज़र ईंदा हुआ जिन में डॉक्टर आसिम हो, रहमान मलिक हो, असांखे डॉक्टर क़यूम सुमरो बि किथे नज़र आयो, किथे बाबर एवान किरदार अदा कंदे नज़र आयो, पर हाणे सूरत हाल हिकदमि चेंज थी वई आहे। असांखे उहे माण्हू नज़र पिया अचनि जेके माण्हू मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जी जलावतनी दौरान हिते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जूं वागू संभाले बीठा हुआ। इहो एॾो वॾो चेंज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अंदरि तव्हांखे कीअं पियो नज़र अचे? हाँ जी, अता हिकिड़ी त माना पीपल्स पार्टी जी जेका क़यादत आहे उहा आसिफ अली ज़रदारीअ जे हवाले आहे। सदर आसिफ अली ज़रदारीअ शायदि इहो रियलाइज़ कयो त 5 साल जेके जिन माण्हुनि खे राइट हैंड ऐं लेफ्ट हैंड हुन बणायो, सदर साहब रहमान मलिक, बाबर रहमान ऐं हिन क़िस्म जा ॿिया जेके वज़ीर हुया, उन्हनि पीपल्स पार्टीअ जो जेको सत्यानाश कई माण्हुनि जे नज़र में, जेको माण्हू चयो पियो वञे त पीपल्स पार्टी शिकस्त में इन्हनि जो बि वॾो किरदारु आहे। इन्हनि जा जेके कारनामा रहिया, कारकुननि खे जेके असुल कारकुन कुर्बानी ॾियण वारा आया उन्हनि खे नज़रअंदाज कयो वियो 5 सालनि में, ऐं हाणे शायदि रियलाइज़ करे उन्हनि खे साइड लाइन करे जेका असल पीपल्स पार्टीअ जी मोहतरमा जी जेका टीम हुई उन खे साम्हूं आंदो वियो आहे। रज़ा रब्बानी आहे, मखदूम अमीन फ़हीम, खुर्शीद शाह, एतिज़ाज़ हसन, इहे जनवन जेके पीपल्स पार्टी जा लीडर आहिनि हाणे उन्हनि जे हवाले कयो वियो आहे। हिकिड़ो ॿियो वरी थ्योरी इहा बि हले पई त पीपल्स पार्टी जा जेके जनवन ही लीडर आहिनि इन्हनि खां जॾहिं पुछियो वञे थो निजी महफ़िलनि में त हिननि जो इहो चवणु आहे त बाबा जॾहिं हुकूमत करणी आहे त उहा रहमान मलिक ऐं बाबर रहमान खे करणी आहे, जॾहिं अपोज़िशन करणी आहे त पोइ असांखे करणी आहे। इन क़िस्म जूं शिकायतूं बि माना ही कनि पिया माना जेको निजी महफ़िलनि में, पर ज़ाहिर आहे यकीन थिए ईअं पियो, पर असुल जेको सदमो पीपल्स पार्टीअ खे जेको आयो आहे शिकस्त आई आहे, उन खां पोइ हिननि रियलाइज़ करे जेका ओरिजिनल क़यादत आहे उन खे साम्हूं आंदो वियो आहे ऐं ज़िम्मेदारियूं उन्हनि जे हवाले कयूं वयूं आहिनि ऐं उहे शायदि बहितर तरीक़े सां उहे हिन महिल ताईं अपोज़िशन सुठे नमूने सां कनि पिया पंहिंजी। अच्छा शाकिर, तव्हां ॻाल्हि पे कई त शायदि नून लीग खे बरादी करण जी कोशिशि कनि पिया। नून लीग त ज़ाहिर आहे हुकुमरान जमात आहे ऐं नून लीग पुरुमीद आहे त हुननि जो उम्मीदवार वॾी अक्सरियत सां कामयाबी माणे वेंदो, पर अपोज़िशन हिकिड़ी ॿी वॾी जमात आहे तहरीक इंसाफ़। तव्हांखे केतिरा इम्कान नज़र अचनि था त तहरीक इंसाफ़ जी जेका हिमायत आहे उहा हासिल करण में कामयाब थींदी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? अतब तहरीक इंसाफ़ भी 3 नंबर वॾी पार्टी आहे पार्लियामेंट में, क़ौमी असेंबली में, पर तहरीक इंसाफ़ जा पंहिंजा हिकिड़ा माना सियासी मफ़ाद आहिनि। हर सियासी जमात का पंहिंजा हिकिड़ा उसूल, नज़रिया, सोच ऐं पंहिंजा हिकिड़ा रिक्वायरमेंट्स हूंदियूं आहिनि। ऐं तहरीक इंसाफ़ जेको तव्हांखे यादि हूंदो त वज़ीर आज़म जी चूंड ऐं जेको स्पीकर जी चूंड थी उन में तहरीक इंसाफ़ ऐं पीपल्स पार्टी जेके अपोज़िशन जमातूं आहिनि उन्हनि इतफ़ाक़ राय न कयो हो। तव्हांखे यादि हूंदो उन्हनि पंहिंजा उम्मीदवार बीहारिया, पीपल्स पार्टी वफ़ा कया स्पीकर जे इलेक्शन मां उम्मीदवार, पर पीपल्स पार्टीअ ॿिन्ही वरी मुक़ाबिलो कयो वज़ारत उज़्मा वारे उम्मीदवार मियां नवाज़ शरीफ़ जो ऐं उन में उम्मीदवार पंहिंजा बीहारिया अलॻि अलॻि उम्मीदवार। त हाणे बि पॉसिबल माना सियासत में त थी त कुझु बि थी सघे थो, हर शइ सियासत में जाइज़ चई वेंदी आहे, पर जेको अॻ में जेको हिननि जो पहिरियों जेको तजुर्बो रहियो आहे उहो माना हिननि जो इतफ़ाक़ न थी, न स्पीकर जी चूंड में न वज़ीर आज़म जी चूंड में। ही पहिरियों भेरो जेकॾहिं जो इतफ़ाक़ राय बि थिए थो सदारती उम्मीदवार लाइ त इहो वॾो हिकिड़ो कारनामो हूंदो अपोज़िशन जमातुनि जो। अच्छा शाकिर, आख़िरी सवाल, चौधरी शुजात हुसैन सां जेका मुलाक़ात थी आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे वफ़द जी अॼु, उन में हिकिड़ी ॻाल्हि त इहा थी त अपोज़िशन जो गॾियल उम्मीदवार आणण लाइ अपोज़िशन सां लाॻापियल ॿियनि पार्टियुनि सां राब्ता कया वञनि, ऐं ॿियो इहो त चौधरी शुजात जेका ॻाल्हि कई त असां गॾियल अपोज़िशन ठाहिण लाइ कोशिशि करियूं, त इहे ॿई शयूं तव्हांखे नज़र अचनि थियूं मुमकिन आहिनि? अता हिकिड़ी ॿी शइ तव्हांखे हिन में ॿुधायां त चौधरी शुजात असुल में नाराज़ आहे रज़ा रब्बानी खां। रज़ा रब्बानी मादीअ में तनक़ीद कंदो रहियो आहे मुसलसल 2-3 सालनि खां त मुस्लिम लीग काफ जेका आहे उहा हिकु डिक्टेटर जी तख़लीक़ आहे ऐं उहा सियासी जमात न आहे, जंहिं ते चौधरी शुजात ऐं उनजी जेके बिरादरान जेका पार्टी आहे
उहा रज़ा रब्बानी खां इन अमल जे करे नाराज़ आहे त हू असांजे पार्टी खे तस्लीम ई नथो करे। अॼु बि रज़ा रब्बानी बॉडी लैंग्वेज इहो ॿुधाए पई, जेको मीडिया टॉक कई उन्हनि सभिनी गॾिजी, त उन में रज़ा रब्बानी जो मूड असां ॾिठोसीं त उन जी बॉडी लैंग्वेज ॿुधाए पई त चौधरी शुजात हुनजी हिमायत करण जे लाइ का ख़ुशीअ सां का हामी कोन्हे भरी, सिर्फ़ु एतिरो चयो आहे त बाबा गॾियल उमेदवार बीहारे अपोज़िशन जमातूं सभई जेको बि बीहारनि त असां हुनजी हिमायत कंदासीं ऐं गॾियल उमेदवार जे लाइ कोशिशूं कयूं वञनि। रज़ा रब्बानीअ जी शख़्सियत जे लाइ का मस्बित जवाबु शायदि चौधरी शुजात न ॾिनो आहे, जेको असांखे माना उन्हनि जे ॻाल्हियुनि मां लॻे पियो, छो त बार बार उन खां सवाल कया शुजात खां, खुर्शी शाह खां ऐं मखदूम अमीन फ़हीम खां, त क्लियर कयो त चौधरी शुजात हुसैन हिमायत कई आहे या न रज़ा रब्बानी जी, जंहिंजो को बि क्लियर जवाबु न ॾिनो वियो ऐं गोल कयो वियो जवाबु बार बार। जंहिंमो लॻे थो त माना चौधरी शुजात एतिरी गुंजाइश कढी आहे त अपोज़िशन जो जेको बि गॾियल उमेदवार हुजे उहो सभिनी जो गॾियल हुजे त उनजी हिमायत कंदासीं। सही न मुश्तरक गॾियल अपोज़िशन वारी जेका ॻाल्हि कई चौधरी शुजात आहे त रज़ा रब्बानी जी हिमायत कनि, पर शायदि चौधरी शुजात खे इहो पॉसिबल न लॻंदो हुजे त तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टीअ सां को इताद करे सघे थी या गॾियल उमेदवार लाइ राज़ी थी सघे थी। इन जे करे बि चौधरी शुजात इहो मामिलो फ़िलहाल पीपल्स पार्टीअ ते छॾियो हुजे त बाबा पीपल्स पार्टी वञी कोशिशूं करे इतफ़ाक़ राइजूं ऐं जेकॾहिं थिए थो कामयाब त पोइ खणी मजबूरी में हिमायत कंदासीं। चलो वही मेहरबानी शाकिर तव्हांजी असांखे ज्वाइन करण लाइ। सिद्दीक, जैसे आपने शाकिर की बात सुनी तो आपने खुद देखा, जो अभी बात हम कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले, कि रज़ा रब्बानी वो वाहिद शख्सियत है जो हुकूमत 5 साल का जो दौर था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, उसमें वो अपनी पार्टी से अपनी हुकूमत से भी इख्तलाफ रखते थे। कई इश्यूज पर वो सेनेट में उन्होंने उस पर बात भी की, 1-2 मरतबा तो इतना हुआ वॉकआउट भी किया उन्होंने हाँ हुकूमत में होते हुए, और मुस्लिम लीग काफ के हवाले से तो वो बिल्कुल तनकीद करते रहे। खासकर जो उनको वो जो आपको याद होगा कि जो 8-9 नई वजारतें बनाई गई थी और काफ लीग के लोगों को दी गई, उसको उन्होंने गैर आईनी करार दिया, 18वीं तरमीम की उन्होंने वायलेशन करार दिया था। उसके ऊपर काफ लीग, वाकई शाकिर की बात ठीक है कि वो काफ लीग जो है वो इस वजह से सिर्फ उस सियासी वजह से उनका साथ नहीं देगी, और इसी वजह से वो बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि उन्होंने कोई वाज़ेह यकीनदानी भी नहीं करवाई, क्योंकि वो नाराज़गी तो उनकी है। वो रज़ा रब्बानी तो वो जब तक वो हुकूमत में रहे हैं, बल्कि रज़ा रब्बानी आपको मालूम है कि काफ लीग की पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शमूलियत के खिलाफ थे, बिल्कुल शुरू दिन से खिलाफ थे वो, तो बड़ा इसके ऊपर उनका ब्लंट जो है वो स्टैंड होता था। तो वो सारी चीज़ें अब वो काफ लीग वो उसके सामने है, तो लिहाजा मुश्किल ही है। मेरा नहीं ख्याल, मैं जहाँ तक समझ रहा हूँ काफ लीग शायद रज़ा रब्बानी की बजाय इमरान खान के उम्मीदवार की शायद हिमायत करे। इसके इम्कान, जिस तरह पंजाब असेंबली में हम देख रहे हैं कि वहाँ पे काफ लीग और तहरीक इंसाफ साथ हैं, तो यहाँ पे भी होगा। मैं ये देख रहा हूँ कि यहाँ पे भी ये साथ उन्हीं का देंगे। यानी कि ये जो पीरियड था काफ लीग और पीपल्स पार्टी का, अभी तक हमें इतना वाज़ेह बिल्कुल नजर नहीं आया था कि कोई काफ लीग, क्योंकि आप देखें ना, उन्होंने एक मुतहदा अपोजिशन के उम्मीदवार की बात की है, यानी कि वो यही चाहते हैं कि एक उम्मीदवार जो है वो हो जाए। तो आपको मालूम है कि उम्मीदवार तो यही हो सकता है ना कि रज़ा रब्बानी बैठ जाए और जस्टिस वजी हो जाए, और रज़ा रब्बानी ने बैठना नहीं है, तो फिर काफ लीग किस तरह से, और तहरीक इंसाफ भी विड्रॉ नहीं करेगी। वही मैं कह रहा हूँ ना, वो तो नहीं करेंगे ना। पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ ये कहाँ अपने उम्मीदवार बैठाएंगे? जब ये बैठाएंगे नहीं तो फिर वो गठियल उम्मीदवार जो है वो कैसे आएगा? आप खुद देख लें। अब वो काफ लीग का उम्मीदवार तो आने से रहा, वो सईद मंदोखेर में तो 4-5 वोट है उनके, तो कोई क्या फ़र्क पड़ेगा उनको। और अभी तो ये भी वाज़ेह नहीं है कि बलोचिस्तान से जो काफ लीग के लोग हैं वो सईद मंदोखेर को वोट देते हैं कि नहीं देते। लेकिन वो तो आज चौधरी शुजात ने अपनी बात वादे कर दी। जब उनसे ये पूछा गया कि क्या आप अपने उम्मीदवार को विड्रॉ कराएंगे, तो उन्होंने कहा कि हमारा उम्मीदवार, उसने नॉमिनेशन फॉर्म ही अभी जब जमा नहीं कराया तो उसके विड्रॉल की बात दूर की है कि जब वो आता मैदान पे अपने नॉमिनेशन फॉर्म जमा कराता तो उसके बाद वो तो किसी ने भी जमा नहीं करवाया जी अभी तक। वो अगर देखा जाए तो किसी भी ने भी जमा नहीं करवाए। लेकिन वो तो 29 तारीख तक, 29 जुलाई तक जो सिलसिला है वो तो ये जारी रहेगा, वो तो आपको मालूम है। चलें, टाइम है एक ब्रेक का, ब्रेक से वापस आते हैं, फिर बात करते हैं जो इलेक्शन 6 अगस्त को जो डेट दी है। बिल्कुल बिल्कुल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है और इसके ऊपर आपको मालूम है मुख्तलिफ एतराज़ात हैं, नून लीग जो है वो खुद चली गई है सुप्रीम कोर्ट में चली गई, तो उस पर डिस्कस करते हैं। नाज़रीन, असां गॾु रहिजो, अचूं था नंढी ब्रेक खां पोइ ऐं इन ई इशू ते असांजी ॻाल्हि ॿोली जो सिलसिलो जारी रहंदो। नाज़रीन, प्रोग्राम में बेहर भलीकार। सिद्दीक, देखो जैसे ही ये शेड्यूल अनाउंस हुआ, सबसे पहले एक बात अहम है कि इलेक्शन कमीशन, कई तजज़िया निगार हमारे वो कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को खुद पता नहीं था
کہ الیکشن آئین کے کون سے آرٹیکل کے تحت ہوگا. الیکشن کمیشن جو پاکستان میں یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ پہلا صدر اپنا اپنی آئینی مدت ہے وہ پوری کر رہا ہے. تو اس ماضی میں ہمیشہ آئین کے آرٹیکل 41 کے سب آرٹیکل 5 کے تحت الیکشن ہوتے رہے ہیں کہ عہدہ خالی ہوا پھر آپ نے 1 مہینے تک وہ الیکشن کرانے ہیں. پہلی بار ہو رہا ہے کہ ایک صدر اپنی آئینی مدت پوری کر رہا ہے. تو آئین کا آرٹیکل 41 اور اس کا سب آرٹیکل 4 کہتا ہے کہ اس سے کم 30 دن پہلے, زیادہ سے زیادہ 60 اور کم سے کم 30 دن سے پہلے آپ نے الیکشن کرا دینے. تو الیکشن کمیشن کو پہلے پتا نہیں تھا, پہلے وہ شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ صدر کا مدت ختم ہوگی تو 1 مہینے کے بعد بھی ہم کرا سکتے ہیں. لیکن ایک طرف یہ بات ہے, دوسری طرف یہ ہے کہ 6 اگست کی جو تاریخ آئی ہے, ظاہر ہے 8 اگست سے آگے تو جا نہیں سکتے, وہ ممکن ہی نہیں ہے. 8 اگست سے پہلے تو اب یہ 29 آخری تاریخ انہوں نے نامنیشن پیپرز کی داخل کرائی ہے. حکومت چاہتی ہے کہ الیکشن کا شیڈیول چینج ہو. اس کے لیے پہلے وہ الیکشن کمیشن کے پاس گئے, لیکن الیکشن کمیشن نے ان کی جو درخواست تھی وہ مسترد کر دی. آج جیسے وقفے سے پہلے آپ نے کہا, راجہ ظفر اللہ ایک ووٹر کی حیثیت سے گئے ہیں سپریم کورٹ میں اور وہ کہتے ہیں کہ 30 جولائی کو الیکشن ہونے چاہیے صدارتی. تو جو شیڈیول ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ ممکن لگتا ہے آپ کو؟ عطا راجہ صاحب, جب ہم حکومت میں آ جاتے ہیں نا, ہمارا سب سے بڑا ہماری سیاسی جماعتوں کا المیہ یہی رہا ہے, پھر ہم قانون اور جو آئین ہے اس کو اپنے گھر کی لونڈی بنا لیتے ہیں, اس کے مطابق استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور جو کوئی آئین اور قانون کے مطابق چلنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے پھر ہم راہ میں روڑے اٹکاتے ہیں. جبکہ جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ہم بڑا واویلا کرتے ہیں, جی آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہوگی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, فلاں ہو گیا. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ, گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا تھا تو یہی خواجہ آسو جو ہے سپریم کورٹ دوڑے بھاگے جاتے تھے, پارلیمنٹ میں لمبی لمبی تقریریں کرتے تھے. اب یہی کہتے ہیں جی 30% بجلی میں اضافہ ناگزیر ہے, جی اس کے بغیر چارہ کار کوئی نہیں ہوگا, اور کوئی ہم لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کی تاریخ جو ہے وہ نہیں دے سکتے. اور راجہ پرویز اشرف بیچارہ ڈیڈ لائنیں دے دیتا تھا, رہ گیا انہی لوگوں کی وجہ سے. بات کرنے کی یہ ہے, ایک آئینی تقاضا ہے, بالکل آپ نے ٹھیک کہا, 41 سب آرٹیکل 4 آج اعتداد ہے, صرف اسی کی بات کی کہ 60 دن زیادہ سے زیادہ اس کی مدت ختم ہونے سے, بالکل صدر کے عہدے کی مدت 8 ستمبر کو ختم ہو رہی ہے رات 12 بجے. تو لازمی ہے کہ آج آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ 8 اگست تک الیکشن ہو جائیں. بالکل یہ کم سے کم انہوں نے کہا کہ 30 دن کا جو ہے وہ اس کے تحت ہونا جو ہے یہ بہت ضروری ہے. اب ایک آئینی انہوں نے طریقہ کار, ایک شیڈول اس کے مطابق انہوں نے اناؤنس کر دیا. اب جو عزت مآب میاں محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان, ان کو صرف یہی مسئلہ ہے کہ وہ رمضان کا جو آخری عشرہ ہے وہ گزارتے ہیں مدینہ المنورہ میں, حرم شریف میں, مکہ میں اور بدر, تو وہ وہاں پہ جانا چاہتے ہیں. تو صرف وہ اسی وجہ سے لاکھوں فرزندان اسلام اور بھی بہت سے لوگ جاتے ہیں, وہ ابھی بھی جا سکتے ہیں. جب الیکشن شیڈول جو ہے وہ ان کا امیدوار کا پتہ ہے, ابھی بھی جا سکتے ہیں, واپس بھی آ سکتے ہیں, لیکن وہ انہوں نے بنا لیا اور آج وہ خود جو ہے وہ چلے گئے سپریم کورٹ میں. اب سپریم کورٹ کو امتحان میں ڈال دیا. اب یہاں پہ ایک ٹکراؤ کی سچویشن پیدا ہو سکتی ہے. اب دیکھیں, الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین کے مطابق خود مختار, بااختیار, آزاد ادارہ ہے, اور ہم نے خود بنایا ہے. اسی پارلیمنٹ نے اس کو پاورز دیے, مضبوط کیا ہے. رضا ربانی آپ جانتے ہیں جو اس کے خالق ہیں, جس کے وہ خود بھی ہیں. پیپلز پارٹی کو کوئی اعتراض نہیں ہے, اعتراض صرف مسلم لیگ نون کو سب سے زیادہ ہے, اور اس کی مین وجہ وہی ہے کہ میاں صاحب کا شاید وہ آخری عشرہ جو ہے وہ رہ جائے, شاید اللہ میاں ناراض ہو جائیں. اللہ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے. وہ تو کسی جگہ بھی بیٹھ کے اپنے دل سے آپ عبادت کریں تو وہ قبول کر لیتا ہے. وہ صدارتی نہیں, میں بات کرنے کا مقصد ہی میرا یہ ہے کہ آپ ایک آئینی اور قانونی تقاضے کو پورا ہونے دیں, چاہے وہ 6 اگست ہے. اب ایک شیڈول اناؤنس ہو گیا, قانون اور آئین کے مطابق ہوگا. مجھے تو اب یہ بھی سمجھ نہیں ہے کہ اب اس کو چینج اگر کریں گے تو کس آرٹیکل کے تحت کریں گے. بالکل وہ بھی ہوتا ہے نا جی. پھر آپ کو پورا پروسیجر کرنا پڑے گا, اور کل آپ کے پاس آخری ڈیٹ آپ نے رکھی ہوئی ہے کل کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی. پھر بہت تھوڑا وقفہ ہے بیچ میں, تو آپ اگر چینج بھی کریں گے تو کیا کر لیں گے؟ انتظامات بھی تو کرنے ہوتے ہیں. ابھی آپ کے سیشن ہوں گے صوبائی اسمبلیوں کے, سینٹ کے, قومی اسمبلی کے. آپ وہ درخواست آج الیکشن کمیشن نے دی ہے, تو وہ حال ان کو چاہیے. ان کے ریٹرننگ آفیسر ہے, پریزائڈنگ آفیسر ہے, جوڈیشری ہائیسٹ جوڈیشری وہ الیکشن کروانے جا رہی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کو کوئی اجازت دے گی, کیونکہ ان کے اپنے بندے اس میں انوالو ہیں. وہ پریزائڈنگ آفیسر تصادم کی جو آپ نے بات کی, میں اس وجہ سے تصادم کی بات کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی کام کرنے جا رہی ہے, ایک جمہوری آئینی تقاضا پورا کرنے جا رہی ہے, اور آپ اسی آئینی اور جمہوری تقاضے کو پورا کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں. اور قائد ایوان ہوتے ہوئے, ووٹر, آپ نے ٹھیک کہا, ووٹر ہوتے ہوئے آپ یہ کہہ رہے ہیں
آپ تو اپنی حق تلفی کر رہے ہیں نا ایز اے ووٹر, کہ آپ کہہ رہے ہیں جی نہیں جی مجھے 6 کو قبول نہیں ہے, مجھے 30 قبول ہے. وہ تو ٹھیک ہے چلے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں, لیکن آج 23 جولائی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 30 جولائی کو الیکشن ہونے چاہیے. تو سپریم کورٹ کے سامنے جب یہ کل پیش ہو, پرسوں پیش ہو یہ آئینی درخواست, تو کیا ممکن لگتا ہے آپ کو کہ سپریم کورٹ یہ حکم دے کہ 5 دن میں 4 دن میں آپ الیکشن کریں؟ کیسے ہوگا, نہیں ہوگا. 29 آخری تاریخ ہے ڈرا کرانے کی, 29. بالکل. تو اگر آپ آج سے بھی اندازہ لگا لیں, وہ کل جمع کراتے ہیں, 5 دن میں آپ الیکشن کیسے کرائیں گے؟ سکروٹنی آپ نے کرنی ہے, آپ نے وہ سارا لاگو کیا ہوا ہے 61 62, پہلے تو اس کے اوپر بھی 62 63 پہلے تو اس کے اوپر بڑا ویلا تھا جی وہ صدر الیکشن لڑے گا. وہ شکر ہے الیکشن کمیشن نے صورتحال واضح کر دی, وہ تو جنرل مشرف نے اپنے لیے معطل کر دی تھی نا. بالکل یہ صحیح بات ہے. اگر ان کو دیکھیں, یہ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی, الیکشن کمیشن بھی کوئی بہت سادہ یا بولے انسان ہے. چلو وہ تو آپ نے بات کر دی کہ ٹھیک ہے جن کو پتا نہیں تھا, گورنمنٹ آف دی ڈے اس کو تو پتا ہے نا کہ بھئی ہم نے الیکشن لڑنا ہے اور 6 اگست کو 27 28 رمضان آ رہی ہے. آپ ان کے ساتھ بیٹھے, ان سے پہلے درخواست کر دیں کہ بھئی آپ یہ الیکشن جو ہے وہ 6 اگست یہ تو المیہ ہے نا کہ ہمارے پاس ہم ہمیشہ جلدی میں ہوتے ہیں اور اسی وجہ سے ہم مار کھا جاتے ہیں. نہیں, یہ بھی ہے نا کہ منتخب حکومت ہو, ہماری الیکشن کمیشن ہو, ماضی میں کبھی اس طرح کا کوئی ہوا نہیں کہ کوئی صدر اپنی آئینی مدت پوری کرے اور آرٹیکل 41 لیکن آپ کو یہ تو پتا ہے نا کہ الیکشن ہونا ہے, آپ کو پتا ہے لیکن وہ تو اسی غلط میں کرنا ہے نا. 60 دن کا وقت تو آپ کے پاس تھا کہ نہیں, آپ جولائی میں آرام سے کروا سکتے تھے. بجٹ کے بعد آپ کے پاس بڑا وقت تھا, آپ نے بڑے دعوے کیے تھے. لیکن وہ یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ شاید آرٹیکل 41 کے سب آرٹیکل 5 کے تحت ہونے ہیں, تو صدر کی مدت ختم ہوگی, اس کے بعد مہینے کے بعد بھی ہم کرا سکتے ہیں. نہیں, یہ تو ظاہر ہے اس میں لکھا ہوا ہے. اگر وہ کتاب پڑھ لیتے, میاں صاحب پڑھ لیتے, ابھی وہ خود لا منسٹر بھی ہیں, لیکن میں نے خیال اگر وہ چیز دیکھ لیتے تو اس طرح کی سچویشن پیدا ہوتی. چلے صدیق, ایک اور بات جو رپورٹ اخبارات میں ٹی وی چینلز پہ بھی ہوئی ہے, تو کہا یہ جا رہا ہے کہ 6 اگست کو شاید 100 سے زائد جو ممبرز ہیں پارلیمنٹ کے یا صوبائی اسمبلیوں کے, وہ ملک کے اندر موجود نہ ہوں اور وہ اپنے ووٹ کا حق استعمال نہ کر سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی پتہ ہے کہ قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلیوں میں جو آزاد ارکان ہیں ان کی تعداد بھی 80 سے زائد ہے. تو ایک تو یہ 100 ممبرز جو باہر اگر چلے جاتے ہیں آج عمرے کے لیے یا کسی اور مقصد کے لیے یا اعتکاف میں بیٹھ جاتے ہیں, تو اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اور یہ باقی 80 سے زائد جو آزاد ممبران ہیں ان کا ووٹ وہ کتنی زیادہ اثر انداز ہوگا اس الیکشن پہ؟ اگر تو 1 to 1 مقابلہ ہوا اور یہ 100 لوگ نہ ہوئے, نون لیگ کو نقصان ہوگا. زیادہ تر لوگ نون لیگ کے ہوں گے اور نون لیگ کو نقصان ہوگا. ٹھیک ہے, 65 تو وہ اعتزاز احسن نے بات کر دی کہ اگر اتحادی ساتھ نہ دیں, لیکن اگر یہ 100 لوگ نہ ہوئے, 100 میں سے 60, میرا ذاتی خیال ہے کہ 50-60 بندے ان کے ہوں گے. لیکن اگر مقابلہ 2 سے زیادہ امیدواروں میں وجہ سے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے امیدواروں میں مقابلہ ہوگا, تو پھر فائدہ جو ہے وہ نون لیگ کو ہو جائے گا, کیونکہ پھر ووٹ وہ اسی حساب سے تقسیم ہو جائیں گے. وہی بات آپ وہ ہے نا کہ اس میں وہ لوگ مذہبی عقیدے کے مطابق رمضان کی جو حرمت ہے, تقدس ہے, اس کی خاطر وہ اعتکاف لازمی بیٹھتے ہیں. وہ لوگ باہر جاتے ہیں, ان کو کچھ نہیں ہوتا کہ وہ اس سے سوئی سروکار نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے, الیکشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. جہاں تک آپ نے آزاد ارکین کی بات کی, وہ آپ کو معلوم ہے کہ اکثریت تو گورنمنٹ کے ساتھ ہی جائے گی. کسی کو فنڈ دے دیں گے, کسی کو کچھ اور دے دیں گے, وہ تو ہوتا ہے نا جی سلسلہ. بالکل, تو وہ بھی گورنمنٹ کی نظر میں ہوتا ہے, اور جب وہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ آلموسٹ انہی کے ساتھ ہوتے ہیں, جس طرح ہمارے فاٹا کے بھائی ہیں. لیکن اس مرتبہ کافی لوگ پنجاب سے بھی آئے ہیں, جمشید دستی جیسے جو لوگ ہیں وہ بھی آئے ہیں, سندھ سے بھی میرے خیال میں ہوں گے کچھ آزاد. تو اس میں بھی آپ دیکھ لیں, تو وہ جو بھی گورنمنٹ جس صوبے میں ہوگی, اب تو یہی تو ایشو ہے, یہ ایسے الیکشن ہے نا جس میں کسی بھی صوبے میں کسی بھی جماعت کی کوئی اکثریت نہیں ہے. بالکل. تو جو اب بلوچستان میں ہے, قوم پرست ہیں, وہ جو آزاد وہاں پہ ہوں گے وہ اسی کو ووٹ دیں گے, وقت کا وہ دھارا دے کے. سندھ میں سندھ والے کو زرداری اس کو ووٹ پڑے گا, رضا کو خیبر پختونخوا میں ان کے امیدوار کو پڑے گا, تحریک انصاف کو. تو اسی طرح اکثریت جو ہے وہ تو ان کے ساتھ ہی کھڑے ہوگی. پھر مولانا کے حامی ہیں بہت زیادہ سینٹ اور قومی اسمبلی میں جو آزاد اراکین ہیں فاٹا کی وجہ سے, تو وہ جدھر مولانا جائیں گے تو وہ پھر ادھر جائیں گے. اور مولانا آپ کو پتا ہے کہ حکومت میں رہنے کا ان کو ویسے چسکا پڑ گیا, تو وہ زیادہ ادھر محسوس کرتے ہیں آسانی. اچھا, آخری کوشچن ہے, پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے. آپ کو لگتا ہے الیکشن 6 اگست کو ہی ہوں گے, اور زیادہ امکان یہ ہے کہ یہ 3
जो उम्मीदवार हैं उनके दरमियान ही जी जी मुकाबला होगा। बिल्कुल, इलेक्शन 6 अगस्त को ही होंगे। अगर मेरा नहीं ख्याल कि सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई इंटरफेयर कर सकती है, अगर करेगी तो इलेक्शन कमीशन की जानब से वो फखरू भाई जो जिस तरह के लोग वो बैठे हुए हैं वो तो बड़ा सख्त वो होगा, रद्दमल होगा उनकी जानब से। सही। और मुझे तो ये भी नहीं समझ नहीं आ रही कि अगर सुप्रीम कोर्ट अगर खुदा न खासा कोई इल्तवा का या तारीख आगे पीछे करने का आर्डर करेगी तो वो किस कानून के तहत करेगी? आप फिर 41(4) की तशरीह करेंगे, क्या करेंगे उसको क्या करेंगे? बिल्कुल वही है ना तकाजा, तो वही, या तो फिर आप ये करें ना कि बढ़ा दे, अगर बढ़ाएंगे तो फिर तो आइन में तरामीम करें, ये करें वो करें, और फिर इसकी जो खुद वो तो आइन की वायलेशन हो जाएगी ना, वही अगर हो बढ़ाएंगे। जाएगी ना। एक सुप्रीम कोर्ट जिस तरह एक आज़ाद खुद मुख्तार इदारा है, कोई उसके मामला में इंटरफेरेंस नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद इदारा है, हमें मानना चाहिए। अब उन्होंने कर दिया, इसको एक्सेप्ट होना चाहिए, और उन्होंने बड़ कल कैटेगोरिकली कह दिया कि हमारे लिए मुश्किल नहीं है। साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर ये दरख्वास्त पहले आ जाती तो इसके ऊपर गौर किया जा सकता था शेड्यूल आने से पहले, लेकिन जब आपने शेड्यूल दे दिया तो उसके बाद इस किस्म के अल्तवा की दरख्वास्त करना, तो मैं समझता हूँ कि यह कोई अच्छी बात नहीं है, और ये बहुत ही बुरा इकदाम है जो हुकूमत गई है खुद सुप्रीम कोर्ट के पास। और मेरा नहीं ख्याल कि सुप्रीम कोर्ट इसको जो है वो करेगी, क्योंकि आप Entertain नहीं करेगी। मेरा नहीं ख्याल को देखिए, उनके चारों सूबाई हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस, बिल्कुल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस, वो इसके रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर यहाँ पे खुद रिटर्निंग ऑफिसर के फ़राइज़ अंजाम देगा, तो किस तरह मुमकिन है? वो फिर वो चीज़ें प्रिंटिंग और मुकाबला 1-to-1 नहीं होगा। वो 1-to-1 मुश्किल है, मेरा नहीं ख्याल। वो तीन उम्मीदवार। संगी ने बड़ी अच्छी बात की थी कि उनका सियासी नज़रिया, सियासी मफादात, फिर पीपल्स पार्टी के साथ उनका जो है वो बुनियादी इख्तलाफ, तो उस वजह से मेरा नहीं ख्याल कि वो होगा। वो काफ लीग भी मुझे तो जाती उस तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है, तो ये उस तरफ ही जाएंगे। चलें, बहुत शुक्रिया सिद्दीक साजिद साहब आपका। नाज़रीन, सदारती इलेक्शन के हवाले सां असां पंहिंजा ही प्रोग्राम कंदा रहंदासूं। सुभाणे ताईं मूंखे ॾींदव इजाज़त। अल्लाह वाही।